Assalamu alaikum. Welcome to the online class of SST grade 6. Open your book page 47. Industry in Pakistan. कल हमने इसके बारे में कुछ डिस्कस किया था जिसमें एक्सपोर्ट्स थे. एक्सपोर्ट्स कौन सी अशिया को कहते हैं? वो अशिया जो एक मुल्क दूसरे मुल्क बेचती है. इंपोर्ट कौन से अशिया होती है? ये वो अशिया होती है जो एक मुल्क दूसरे मुल्क से खरीदता है. फिर हमने इसके बारे में बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात की थी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट उसको कहते हैं जब आपकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में इक्वलिटी रहे. नेगेटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट किसे कहते हैं? जब आपकी इंपोर्ट्स ज्यादा हो एज कंपेयर टू exports, that are called negative balance of payment. पॉजिटिव साइन क्या होता है? पॉजिटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट किसे कहते हैं? जब आपके एक्सपोर्ट्स आपके इंपोर्ट से ज्यादा हो. फिर हमने पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज के बारे में बात की थी कि पाकिस्तान बेसिकली एक इंडस्ट्रियल स्टेट है. पाकिस्तान बेसिकली एक एग्रीकल्चरल कंट्री है. एग्रीकल्चरल कंट्री होने की वजह से हमारे पास जो एक्सपोर्ट्स है वो तकरीबन 90% हमारे एक्सपोर्ट एग्रीकल्चरल गुड्स है. यानी वो अशिया जो ज्यादा से ज्यादा हम एग्रीकल्चर से ज़राअत से हासिल करते हैं क्योंकि हम एग्रो बेस्ड कंट्री है. फिर हमने इसके बारे में बात की थी कि जो हमारे पास जो एक्सपोर्ट्स होते हैं अगर वो रॉ हो. पेज नंबर 48 पे आप लोग जाए. अगर आपके एक्सपोर्ट्स रॉ मटेरियल या एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स पे हो. रॉ मटेरियल हमारे पास हार्म माल होती है, हार्म माल जिनसे हम फिर प्रोडक्ट्स बनाते हैं. अगर रॉ मटेरियल की बनिस्बत हमारे पास जो एक्सपेंसिव होते हैं वो मैन्युफैक्चर गुड्स तैयार अशिया बनी हुई अशिया ये हमारे पास एक्सपेंसिव होते हैं एज कंपेयर टू एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स आर रॉ मटेरियल. फिर हमने कंपैरिजन किया था 1964 के ईयर्स में डिफरेंट प्रोडक्ट्स का और उनका फिर 2007 में कि इनका क्या था. फिर हमने इसके बारे में बात की थी कि पाकिस्तान एक एग्रीकल्चरल कंट्री है. इस वजह से वो अपनी इंडस्ट्रीज को बढ़ा रहा है, अपनी इंडस्ट्रीज को इम्प्रूव कर रहा है क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बगैर कोई भी मुल्क इकोनॉमिक डेवलपमेंट हासिल नहीं कर सकता. लेकिन हमारी ज्यादातर उन चीजों पर, उन हार्म माल, उन रॉ मटेरियल पर बेस करती है जो एग्रीकल्चर है. उनमें से सबसे अहम हमारे पास है कॉटन मीन कपास. अब हमारी जो बेसिकली इंडस्ट्रीज है उसमें से कॉटन इंडस्ट्री सबसे बड़ी है. द मोस्ट इम्पोर्टेंट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री. मैन्युफैक्चरिंग मीन मेकिंग ऑफ गुड्स यानी वो अशिया जो इंडस्ट्रीज में प्रोसेस होकर उनसे प्रोडक्ट्स बना दी जाती है is that of cotton textiles. Cotton textiles मीन कपड़ा बनाने की सनत. अब हमारे मुल्क में ये इंडस्ट्री ज्यादा डेवलप है क्योंकि कॉटन पाकिस्तान में सबसे ज्यादा प्रोड्यूस की जाती है. हाफ ऑफ द कंट्रीज इंडस्ट्रियल वर्कर्स मीन लेबरर्स मजदूर जो एम्प्लॉय होते हैं आर एम्प्लॉयड इन इट. एम्प्लॉयड मीन मजदूरी कर देना. और जो मुल्क में सारे अगर मजदूरों का एस्टिमेट निकाल दिया जाए तो उसमें से हमारे पास हाफ जो मजदूर होते हैं वो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में इंगेज हैं. यानी उनके रोजगार का ज्यादातर हिस्सा कॉटन टेक्सटाइल से है. एंड 40% ऑफ ऑल एक्सपोर्ट्स आर कॉटन प्रोडक्ट्स इंक्लूडिंग. और जो मैंने आप लोगों से कहा था कि 90% हमारे जो एक्सपोर्ट्स है वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स है. लेकिन उन 90% में 40% हमारे जो प्रोडक्ट्स है वो कॉटन प्रोडक्ट्स है जिनमें हमारे पास क्लॉथिंग, टेंट्स, कैनवस, क्लॉथ, रॉ कॉटन से मुराद हमारे पास फसल है. एंड यॉन से मुराद धागे है. कैनवस ये भी हमारे पास कपड़े की एक मोटी किस्म होती है टेंट की तरह. कॉटन इज ग्रोइंग mainly in the पंजाब एंड सिंध. और कॉटन पाकिस्तान में सबसे ज्यादा कहाँ पर ग्रो की जाती है? वो पंजाब और सिंध में. Even the richest, अब पेज नंबर 49. Even the richest soil से मुराद है fertile soil, have to be fertilized. Fertilizers खाद को कहते हैं. ये क्यों? It is used to make soil more fertile.
to get decent cotton crops. Decent mean عمدہ. جو ہمارے پاس زرخیز زمینیں ہیں ان کو مزید زرخیز کرنے کے لیے اس میں کھاد ڈالا جاتا ہے تاکہ ہمارے پاس کاٹن کی ایک اچھی فصل آ جائے. Most cotton crops are heavily irrigated. Irrigated mean آبپاشی. Heavily mean کہ اسے بہت زیادہ آبپاشی کی یعنی اسے بہت زیادہ پانی کی ضرورت پڑتی ہے. جہاں پر کراپس آپ نے اگانے ہیں وہاں پر ایریگیشن کا اچھا انتظام ہونا ضروری ہے. The ripe cotton ball. Ripe سے مراد وہ فصل جو تیار ہو جاتی ہے مین جو پک کر تیار ہو جائے. The seed head is a mass. Mass mean بہت زیادہ تعداد میں of threads 2 to 5 centimeter long. Each fastened to a seed. ہمارے پاس جو کاٹن بالز ہوتے ہیں یہ کاٹن بالز کس سے بنے ہوتے ہیں؟ یہ سیڈز اور داغوں سے بنے ہوتے ہیں اور ہر ایک کی جو لینتھ ہے وہ ہمارے پاس 2 to 5 سینٹی میٹر لانگ ہوتا ہے اور ہر ایک داغے کے ساتھ سیڈ جڑا ہوتا ہے. یعنی کاٹن کی جو بال ہے وہ کاٹن کے تھریڈز اور سیڈز پر مشتمل ہوتے ہیں. These threads are the cotton that will be made into yarn and textile. ان تھریڈ سے پھر ہم یون بناتے ہیں اور داغے بناتے ہیں اور پھر ان سے کپڑے بناتے ہیں. When the crops balls are harvested, harvested mean فصل کی کٹائی یعنی جب ہمارے پاس کاٹن تیار ہو جائے فصل تیار ہو جائے اور ان کو پھر جب کاٹا جاتا ہے they go through these process mean مراحل. جب کاٹن کو کاشت کرنے کے بعد اس کو کاٹ دیا جاتا ہے فصل اس کی کٹائی کر دی جاتی ہے پھر ان سے پروڈکٹس بنانے کے لیے انہیں مختلف مراحل سے گزارنا ہوتا ہے اور وہ مراحل ہم ڈسکس کرتے ہیں. The seeds are removed from the threads in a machine called a gin. سب سے پہلے جو مشین ہے جس کو جن کہتے ہیں اس میں ان کاٹن کے بالز کو ڈالا جاتا ہے جس میں سے تھریڈز اور سیڈز کو الگ الگ کر دیا جاتا ہے. These seeds are crushed to get their oil for cooking. اور جب سیڈز کو الگ کر دیا جاتا ہے پھر ان کو کرش کر کے ان سے آئل بنا دیا جاتا ہے جو کوکنگ پرپسز کے کام آتے ہیں. The waste that is left behind is fed to animal. Fed mean کھلا دینا اور وہ ویسٹ جو سیڈ سے یعنی آئل بنانے کے دوران آئل بن جاتا ہے اور جو ویسٹ رہ جاتا ہے وہ بھی ضائع نہیں جاتا وہ اینیمل کے فوڈ کے طور پہ کام آتا ہے یعنی ان کے چارے کے طور پہ کام آ جاتا ہے. The second process میں the tangle cotton threads. Tangle mean الجھی ہوئی. کاٹن جب ہمارے پاس کراپ فارم میں ہوتا ہے وہ اسٹریٹ نہیں ہوتے وہ الجھی ہوئی ہوتے ہیں. Then go to a carding machine. دوسرا اسٹیپ یعنی جننگ کے بعد پھر جو دوسرا اسٹیپ ہوتا ہے اسے کارڈنگ مشین میں ڈال دیا جاتا ہے. اب کارڈنگ مشین میں کیا کیا جاتا ہے we are spinning comes. Spinning mean گھومتی ہوئے. Straighten mean سیدھا کر دینا out the threads. اور کارڈنگ مشین میں یعنی دوسرے پروسیس میں پھر ان کے الجھاؤ کو ختم کر دیا جاتا ہے ان کو اسٹریٹ کر دیا جاتا ہے. Number third process, the cotton threads are then put into a drying machine. Third جو ہمارے پاس مشین ہے وہ ڈرائنگ مشین ہے. اب اس کا کیا کام ہے which turns them into soft length of untwisted. Untwisted کا مطلب ہے کھول دینا یعنی کاٹن کو کھول کر دینا اس کو اسٹریٹ کرنے کے لیے اس کو کھولنا پڑتا ہے. Rather like cotton wool mean worn and about the size of a pencil. اور وہ داغے جو کارڈنگ مشین میں اسٹریٹ ہو چکے ہوتے ہیں ان کو ڈرائنگ مشین میں ڈال دیا جاتا ہے جو اس کو مزید کھول کر نرم وول یا کاٹن میں تبدیل کر دیتے ہیں جس کی سائز ایک پینسل کی طرح ہوتی ہے. فرسٹ جو پروسیس ہے وہ جیننگ تھا. دوسرا جو مشین تھا وہ کارڈنگ مشین تھا جس میں ان کو اسٹریٹ کر دیا جاتا ہے اور پھر جو تھرڈ ہمارے پاس مشین ہے وہ ڈرائنگ مشین ہے جو اس کو مزید نرم اس کی تہوں کو کھول کر اس کو مزید اسٹریٹ کر دیتے ہیں جس کی سائز ایک پینسل کی طرح ہوتی ہے. نمبر 4 میں کیا ہوتا ہے these are put
through a spinning machine, फिर से उनको spinning machine में डाल दिया जाता है, which twist the fiber together to make yarn or threads. फिर उनको मजीद इकट्ठे कर दिया जाता है जिनसे हमारे पास बड़े बड़े धागे या जो यार्न है वो बना दी जाती है. लास्ट प्रोसेस में क्या करती है वीविंग मशीन, क्या करती है, the yarn can then be made into rolls, उनके rolls बनाए जाते हैं. लास्ट प्रोसेस में rolls of cloths, towels, sheets or canvas on a weaving machine or can be exported for other countries to use. फिर आखिर में इससे इन yarn से कपड़े, canvases, टॉवल्स, शीट्स बना दिए जाते हैं और जो वूल की जरूरत से ज्यादा हो जाए फिर उन्हें मालिक भिजवा दिया जाता है, उन्हें कर दिया जाता है ताकि वो उसको इस्तेमाल कर सके. अब आप इस ड्राइंग को देख लें, पिक्चर को नंबर फर्स्ट में देखें. नंबर फर्स्ट में जो हमारे पास मशीन है इनमें से कॉटन और थ्रेड्स को अलग अलग कर दिया गया है. कॉटन को अलग करने के बाद ड्राइंग मशीन में सेंड कर दिया जाता है और जो सीड्स हमने लिए होते हैं उनको क्रश करके उनसे ऑयल ले लिया गया है और जो वेस्ट है वो एनिमल की फूड के तौर पे काम आ गया है. बी में आपने देख लिया है कि उनको स्ट्रेट कर दिया गया है. नंबर सी में उनको स्ट्रेट करने के बाद फिर उनसे यॉन यानी धागे बना दिए जाते हैं और फिर आखिर में उनसे कपड़ा बना दिया जाता है. Cotton is processed all over Pakistan, but the main centers are at Karachi. कॉटन तकरीबन सारे मुल्क में प्रोसेस्ड होता है लेकिन हमारे पास जो मेन सेंटर्स है लाइक एट कराची बाय फार एट द लार्जेस्ट, अब तक जो सबसे बड़ा है कराची, फिर हैदराबाद एंड फैसलाबाद. Many other smaller towns produce cotton cloth and clothing for the area around them. इसके अलावा जो बाकी जो इलाके होते हैं इसमें भी कॉटन से कपड़े, टॉवल्स या कुछ भी बना दिया जाता है जो अपने एरिया के अंदर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं. अब जो हमारा टॉपिक है नेक्स्ट वो है केमिकल्स. केमिकल की जो इंडस्ट्रीज है वो किस तरह से है इसके लिए आप लोग बुक पेज नंबर 50 को देखोगे. Chemicals are very important in the modern world. Modern world mean मौजूदा दुनिया, जदीद दुनिया. आजकल के दौर में केमिकल्स की बहुत ज्यादा अहमियत है. They can be used for everything. इसकी अहमियत क्यों बहुत ज्यादा है क्योंकि ये हर एक चीज में इस्तेमाल होते हैं. From medicines to toiletries. Toiletries से मुराद यानी वो चीजें जो उसके कॉटन बॉल से मुराद हमारे पास जो कपास की ओरिजिनल फॉर्म होती है उसको कॉटन बॉल्स कहते हैं, जो सीड्स और थ्रेड्स पे, कॉटन थ्रेड्स पर मुश्तमिल होता है, यानी जो प्योर फॉर्म में होते हैं हमारे पास उसको हम कॉटन बॉल्स कहते हैं. They can be used, केमिकल्स हम हर एक चीज में यूज कर सकते हैं, इवन मेडिसिन के अलावा टॉयलेटरीज से मुराद things which we are used in washing and taking care of one's body such as shampoo, soap, toothpaste, etc. यानी जो हम सफाई के लिए इस्तेमाल करते हैं उन सारे आइटम्स को टॉयलेटरीज कहते हैं, such as shampoo and creams. And the most powerful and dangerous substances mean मादा यानी वो मटीरियल. और उन टॉयलेटरीज में जो सबसे हमारे पास खतरनाक और ताकतवर मटीरियल है वो हमारे पास है सल्फ्यूरिक एसिड. सल्फ्यूरिक एसिड हमारे पास जो तेजाब होती है जो हम ड्रेनेज यानी नालियों की सफाई वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं वॉशरूम्स के अंदर. इसके अलावा सल्फ्यूरिक एसिड हमारे पास जो घरों के अंदर जो बैटरीज होती है उसमें भी इस्तेमाल होती है. एंड कास्टिक सोडा हम किस किस चीज में यूज कर सकते हैं, ये हमारे पास सोप, फूड एंड टेक्सटाइल में यूज होता है. टेक्सटाइल से मतलब कपड़ा बनाने की जो सनत है, used in industry.
یہ ہمارے پاس جو یہ کیمیکلس یہ وہ کیمیکلس تھی جو زیادہ ٹوائلٹریز میں استعمال ہوتے ہیں جس میں ہم نے شیمپو کریم سے اس کے علاوہ سلفیورک ایسڈ اینڈ کاسٹک سوڈا ان سب میں کیمیکل استعمال ہوتا ہے. پاکستان has large amounts of fairly simple minerals. minerals ہمیں معدنیات کو کہتے ہیں. معدنیات ہمیں کہاں سے ملتے ہیں؟ جب زمین کو کھود کر اس میں سے ہم معدنیات نکالتے ہیں. فار ایگزامپل آئل ہو گیا, گیس ہو گیا, گولڈ ہو گیا, ڈفرنٹ کائنڈ آف اسٹونس ہو گئے. These are minerals which can be turned into many different chemicals for use in industry and agriculture. ان chemicals minerals کے دوران پھر ان سے مختلف chemicals لے لیے جاتے ہیں جو مختلف انڈسٹریز یعنی مختلف صنعتوں میں اور ایگریکلچر میں زراعت کے لیے وہ کیمیکلز استعمال ہوتے ہیں. سالٹ میں نمک. From the salt range, for example, is the raw material for caustic soda and soda ash. Caustic soda میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ہم اس کو کس کس چیزوں میں استعمال کرتے ہیں, like soap, food and textile. Soda ash simply جو ہم washing جو powder ہوتا ہے اس کو soda ash کہتے ہیں. Salt range, it is a hill system in Punjab province of Pakistan. اس کا نام salt range کیوں رکھا گیا ہے؟ کیونکہ یہاں نمک کے بہت زیادہ ذخائر ہے. ایون دنیا کا سب سے بڑا جو نمک کا کان ہے وہ بھی یہاں پر چورا میں پایا جاتا ہے. اور سالٹ ہمارے پاس کس چیز کا را مٹیریل ہے؟ را مٹیریل خام مال یعنی جس کو پروسیس کر کے ہم پروڈکٹس بناتے ہیں. تو سالٹ ہمارے پاس را مٹیریل کس کس چیز کا ہے؟ کاسٹک سوڈا اینڈ سوڈا ایش کا ہے. اب جپسم کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس راک ہے. دس از اے کائنڈ آف راک, اے ویری سافٹ وائٹ راک. یہ ہمارے پاس بہت نرم اور سفید قسم کا ایک پتھر ہے. ڈاؤن انڈر دا سی ملینز آف ایئرس ایگو, یعنی وہ پتھر جو سمندر میں بہت کروڑوں سال تک رہ چکے ہوتے ہیں, اس کے بعد پھر جپسم ان سے بن جاتا ہے اور یہ بہت سافٹ اور وائٹ ہوتا ہے. اس گراؤنڈ مین پیسنا ٹو اے فائن پاؤڈر. فائن پاؤڈر مین عمدہ قسم کا پاؤڈر. اینڈ یوز ان دا پینٹ جو ہم گھروں میں استعمال کرتے ہیں دیواروں کے لیے, اس طرح سے رینوویشن وغیرہ کے لیے جو یوز کیا جاتا ہے. ربر, پیپر اینڈ فرٹیلائزر انڈسٹری. اس جپسم ہمارے پاس را مٹیریل کس چیز کے لیے ہے؟ پینٹ کا ہے. ربر, پیپر اینڈ فرٹیلائزر, اس کے لیے ہمارے پاس جپسم ایک را مٹیریل ہے. اور جپسم کیا ہے؟ کائنڈ آف راک. It is especially important for making plaster for the walls and ceiling of the houses. اس کے علاوہ گھروں میں جب سیلنگ کی جاتی ہے اس میں جو مختلف قسم کے ڈیزائنز بنائے جاتے ہیں اس کے لیے جو ایک مٹیریل ہے پلاسٹر, وہ بھی اس سے بنایا جاتا ہے. آپ نے اس کے مختلف ڈیکوریٹو آئٹمس بھی دیکھے ہوں گے, پلاسٹر آف پیرس. اس کے علاوہ جو سیلنگ کے دوران یا والز کے دوران اس میں مختلف جو ڈیزائنز یا نقشے وغیرہ جو بنائے جاتے ہیں اس کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ کریکس وغیرہ کو بھی ختم کرنے کے لیے پلاسٹر آف پیرس استعمال کر دیا جاتا ہے. There is gypsum in the page you are looking at right now. It helps to make the paper white and opaque. Opaque means غیر شفاف. ابھی آپ بک پر جس پیج کو دیکھ رہے ہو اس کو وائٹ بنانے میں اور اوپیک بنانے میں بھی کون سا مٹیریل استعمال ہوا ہے؟ جپسم مٹیریل استعمال ہوا ہے, کیونکہ ہم نے کہا ہے کہ یہ پیپر میں بھی استعمال ہوا ہے. تو جس یعنی بک کا وہ پیج جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اس میں بھی جپسم استعمال ہو چکا ہے. اب آپ کو میں ایک دو پکچر دکھا رہی ہوں جپسم کی. That is gypsum. Another picture for gypsum. یہ بھی جپسم کی راک ہے. اس کے بعد سلفیورک ایسڈ. اس کے بعد جو ہمارا ٹاپک ہے وہ سلفر ہے. اب سلفر ہمارے پاس کس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ سلفر از دا بیس فار مینی انڈسٹریل پروسیسز.
such as oil refining. oil refining का मतलब है ऑयल को साफ कर देना. जब हम ऑयल को प्योर फॉर्म में निकालते हैं वो रिफाइन साफ फॉर्म में नहीं होता. इसको इंडस्ट्रीज के जरिए रिफाइनिंग प्रोसेस के जरिए प्योर किया जाता है, साफ किया जाता है और उससे मुख्तलिफ केमिकल्स को अलग कर दिया जाता है. तो सल्फर हमारे पास रिफाइनिंग प्रोसेस में इस्तेमाल होता है. इसके अलावा पेंट्स में, फर्टिलाइजर्स में, डाइज मीन कलर्स में, जो कलर्स हम यूज करते हैं हेयर्स को डाई करने के लिए, कपड़ों को डाई करने के लिए, इसमें भी हम सल्फर इस्तेमाल करते हैं. एंड एक्सप्लोसिव्स का मतलब है धमाकेदार मवाद. सल्फर उसमें भी इस्तेमाल होता है. सल्फर इज फाउंड, अब सल्फर हमें कहाँ से मिल सकता है? Where there is volcanic or earthquake activities, जहां पर जलजले ज्यादा आते हैं या वोल्केनोस होती है, जो आतिश फिशा होती है, जब वो पड़ जाती है वहां पर हमें सल्फर की बहुत ज्यादा मिकदार मिल जाती है. द वेस्टर्न साइड ऑफ पाकिस्तान इज सिचुएटेड ऑन अ फॉल्ट. फॉल्ट हामी को कहते हैं, लेकिन यहाँ फॉल्ट से मुराद हामी नहीं है. यहाँ फॉल्ट से मुराद है a kind of crack in the earth's surface. और इस क्रैक में हमारे पास सल्फर बहुत ज्यादा पाया जाता है जो पाकिस्तान के वेस्टर्न साइड पे है. दिस इज वेयर, यहाँ पर क्यों यहाँ इतना सल्फर पाया जाता है? क्योंकि this is where volcanoes usually occur and where sulfur is found. जहाँ पर volcano activities होंगी वहां पर सल्फर पाया जाएगा. There is plenty of good quality clay. क्ले हमारे पास कौन सी किस्म है पाकिस्तान में? ये भी वो क्ले, वो मिट्टी है जिसकी बहुत अच्छी किस्म है पाकिस्तान में, विच इज यूज फॉर पोट्री. पोट्री से मुराद है जो मिट्टी के बर्तन वगैरह बनाए जाते हैं. वो गुड क्वालिटी ऑफ क्ले, यानी क्ले की वो किस्म जो बहुत अच्छी है, उससे मुख्तलिफ बर्तन वगैरह बना दिए जाते हैं, मिट्टी के बर्तन. एंड मेनी अदर इंडस्ट्रियल एंड केमिकल प्रोसेस, इसके अलावा इंडस्ट्रियल और केमिकल प्रोसेस के लिए भी इसको इस्तेमाल कर दिया जाता है. अब आप पिक्चर में देख सकते हो कि सल्फर किस तरह से हमें दिखाई देता है. ये भी सल्फर की एक पिक्चर है. इसके अलावा ये दूसरी है लाइमस्टोन, जो चूने का पत्थर हो. अच्छा स्टूडेंट, आज का होमवर्क नोट कर ले, बाकी हम इंशाल्लाह कल डिस्कस कर लेंगे. डू रीडिंग ऑफ पेज 47, 48 एंड 49. इन तीनों पेजेस की आपने रीडिंग करनी है. कर लेंगे इंशाल्लाह.